बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, आज हम आपके सामने इंतहाई अहम मौजू पर गुफ्तगू करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। आज अगर हम दुनिया पर एक निगाह डालें तो मौजूदा दौर के अंदर हालात हाज़िरा में हर तरफ एक शोर बपा दिखाई दे रहा है। एक इंतहाई मुहलिक मर्ज़ जिसे कोरोना वायरस का नाम दिया जा रहा है, इसने पूरी दुनिया के अंदर एक भूचाल मचा रखा है। तो आज के इस दर्स के अंदर हम कुरान और हदीस की रोशनी में कोरोना या इस जैसे दीगर वबाई अमराज, उनके असबाब और उनके तदारुक के हवाले से कुरान और हदीस की जो तदाबीर हैं, इस पर हम आपके सामने गुफ्तगू करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। सामने मुतशम, जब कभी दुनिया के अंदर हम देखते हैं कि कोई भी ऐसी बीमारी, वबाई अमराज या हादसात रूनुमा होते हैं तो मुख्तलिफ़ माहिरीन जो है वो सर जोड़ कर बैठ जाते हैं और सबसे पहले इन अमराज और इन बीमारियों के लिए और इन हादसात के लिए इस बात पर गौर व फ़िक्र किया जाता है कि आखिर इसके असबाब क्या हैं, कि ये हादसा क्यों पेश आया, और अगर कोई वबा है और कोई तकलीफ़ और बीमारी जो है वो फूट पड़ी है तो उसकी वजूहात क्या हैं, उसके असबाब क्या हैं। इस हवाले से अगर हम मुख्तलिफ़ कौमों के मजाज पर एक निगाह डालें तो मुख्तलिफ़ कौमों ने हर चीज़ के लिए जब असबाब को तलाश किया तो उनका ज़ाविया निगाह जो है वो मुख्तलिफ़ रहा है। दुनिया के अंदर हर दो तरह की कौमें आबाद हैं। एक वो कौम है कि जिसके पास एक इल्हामी दीन है, एक आसमानी किताब है, आसमानी नज़रिया है, आसमानी अफ़कार है, और एक कौम दुनिया में वो बस्ती है कि जो आसमानी अदियान पर यकीन और ईमान नहीं रखती है। बिहम्दिही ताला हम मुसलमान हैं, अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस पर हमारा ईमान है। हम जब भी किसी शय के असबाब तलाश करते हैं तो हमारी निगाह फ़कत ज़ाहिरी असबाब तक नहीं होती है, हम असबाब को भी देखते हैं और मुसब्बिबुल असबाब यानी खालिक कायनात की कुदरतों पर भी हमारी निगाह होती है और होनी भी चाहिए। तो आज ये बढ़ती हुई बीमारी, बढ़ता हुआ मर्ज़, जिसने पूरी दुनिया को बड़ी तेज़ी के साथ अपने हिसार में लिया हुआ है, एक ख़ास मकाम से, ख़ास इलाके से, जिस मुल्क को चाइना कहा जाता है, वहाँ से ये मर्ज़ फूटा और चंद दिनों के अंदर देखते ही देखते ये अतराफ़ आलम के अंदर फैलता चला जा रहा है। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि रब्बे करीम हमें ऐसे अमराज से हमेशा अपनी पनाह में रखे। तो इस मर्ज़ के ऊपर जब मुहक्किकीन ने गौर व फ़िक्र किया, इसके असबाब तलाश करने की कोशिश की, तो उन्होंने अपना एक ज़ाविया निगाह ज़ाहिरी असबाब को देखते हुए अपने नताइज दुनिया के सामने रखे। लेकिन अगर हम कुरान व हदीस का मुताला करें, तारीख़ इंसानियत का मुताला करें, तो सामने मुतशम कुरान व हदीस हमें इस बात पर जो है वो हिदायत देता हुआ नज़र आता है कि ऐसे अमराज की तारीख़ कोई नई नहीं है, बल्कि ये तारीख़ बड़ी पुरानी है। जब से दुनिया बनी है मुख्तलिफ़ अक़वाम पर मुख्तलिफ़ वबाएँ, अमराज और तकालीफ़ जो हैं वो आती रही हैं और उनके असबाब भी कुरान पाक ने ज़िक्र किए हैं। ज़ाहिरी असबाब जो भी हों हम उनसे इख्तिलाफ़ नहीं करते हैं, उनका हम इनकार नहीं करते हैं, उनको रद्द करने की गुंजाइश भी नहीं है। लेकिन कुछ असबाब ऐसे हैं कि जिनका ताल्लुक़ जो है वो मुसब्बिबुल असबाब यानी खालिक कायनात की कुदरतों के साथ है। तो इस हवाले से सामने मुतशम अगर हम दुनिया पर एक निगाह डालें तो आज पूरी दुनिया के अंदर इंसानियत पर बढ़ते हुए मज़ालिम, बिलखुसूस उम्मत मुस्लिमा पर ढाए जाने वाले जुल्म जो हैं वो मोहताज बयान नहीं है। चाइना जो मुल्क है जिसके अंदर से ये वबा फैली पूरी दुनिया के अंदर, अगर एक निगाह फ़कत हम चाइना के हालात पे डालें तो मीडिया के ज़रिया से, सोशल मीडिया के ज़रिया से हम तक पहुँचने वाली ऐसी ख़बरें जो दिलों को दहला देने वाली हैं कि इस सरज़मीं पर मुसलमानों पर ढाए जाने वाले मज़ालिम, दिलों को और कलेजों को छलनी कर देने वाले वो मज़ालिम हैं, और ऐसी जुल्म की दास्तानें मुसलमानों पर, जुल्म की दास्तानें रकम की गई सामने मुतशम की तारीख़ में उनकी मिसाल नहीं मिलती।
تو ہم یہ بات کہنے میں حق بجانب ہے کہ آج جو ہم ایسے امراض کا شکار ہیں، ایسی وباؤں کا شکار ہیں، تو ان کا ایک بہت بڑا سبب خود ہمارے اپنے اعمال ہیں۔ آج کشمیر سے لے کر فلسطین تک اور فلسطین سے لے کر شام اور برما تک آپ ذرا دیکھیں کہ کتنی بے دردی کے ساتھ مسلمانوں کو ذبح کیا جا رہا ہے اور ان پر ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، اور پوری دنیا مجرمانہ خاموشی اختیار کیے ہوئے ہے۔ آخر یہ ظلم کب تک کیے جاتے رہیں گے؟ ان کے لیے اگر کوئی آواز اٹھانے والا نہ بھی ہو تو سامنے محتشم ہمارا خالق، ہمارا مالک، وہ تو قدرتوں کا مالک ہے، اس کے قبضہ قدرت میں تو کائنات کی ہر شے ہے، وہ اختیار مطلق اپنے پاس رکھتا ہے، وہ جب چاہے، جس کے لیے چاہے، جو چاہے حکم صادر فرما دے۔ تو دنیا کے اندر بڑھتے ہوئے یہ مظالم، یقین مانے سامنے محتشم جب ہم ان کو دیکھتے ہیں تو دل خون کے آنسو روتا ہے۔ کشمیر کے اندر دیکھیں، انڈیا کی طرف سے، ہندوؤں کی طرف سے ڈھائے جانے والے مظالم یہ ختم نہیں ہوتے ہیں کہ شام کے اندر مظالم کی ایک نئی داستان رقم کر دی جاتی۔ ابھی ان مظالم کا قصہ تھمنے کو نہیں آتا ہے کہ فلسطین میں مظالم کا ایک نیا باب کھل جاتا ہے۔ آج اگر ہم ان لوگوں کے رویوں پر ایک نگاہ ڈالیں کہ جو لوگ انسانیت کے علم بردار کہلاتے ہیں، جو انسانیت کے ٹھیکیدار بنے ہوئے، ہم ان سے سوال کرتے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ تم ان مظالم پر خاموش کیوں ہو؟ دنیا ان کے سامنے بے بس ہے، یہ کمزور جو ہے وہ ان ظالموں کے سامنے بے بس ہے، یہ سوائے رب کی بارگاہ میں دہائیاں دینے کے اور کچھ نہیں کر سکتے۔ ان کی زبانوں سے نکلنے والی بد دعائیں اور ان کی زبانوں سے نکلنے والے ایسے کلمات کہ جن کے اندر اتنا درد محسوس کیا جا سکتا ہے سامنے محتشم، کہ وہ کربناک لہجے میں جب رب کائنات کی بارگاہ میں التجا کرتے ہوں گے، استغاثہ کرتے ہوں گے، مدد کے لیے رب کی بارگاہ میں فریادیں کرتے ہوں گے، تو پھر سامنے محتشم رب کریم کتنا غضبناک ہوتا ہوگا۔ تو دنیا بھلے خاموش رہے، لیکن رب جو ہے نا وہ قادر مطلق ہے، وہ قادر مطلق ہے، اس کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے، پھر جب وہ پکڑنے پہ آتا ہے تو پھر اس کی پکڑ کو کوئی چھڑا نہیں سکتا ہے۔ رب کریم قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ وَلَٰكِن يُؤَخِّرُهُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى۔ اللہ قرآن میں کہتا ہے سورہ فاطر کے اندر کہ اگر اللہ لوگوں کو ان کے مظالم پر اور ان کے اعمال پر اگر پکڑنا چاہے تو رب پھر ایسا پکڑے گا کہ ما ترک علی ظہرہا من دابہ، کہ پھر اس کی پکڑ سے کوئی بچ نہیں سکے گا، پھر یہ پوری زمین خالی ہو جائے گی، سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے۔ ما ترک علی ظہرہا من دابہ، کوئی ذی روش ہے، کوئی چوپایا تک، جانور تک جو ہے وہ پھر ان لوگوں کی وجہ سے جو ہے وہ تباہی اور بربادی کے دہانے تک جا پہنچیں گے، یہاں تک کہ روئے زمین پر کوئی شے باقی نہ رہے گی۔ وَلَٰكِن يُؤَخِّرُهُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى، لیکن اس رب کا ایک نظام ہے جو اس نے چلانا ہے۔ رب کہتا ہے میں تمہیں مہلت دے رہا ہوں، ایک معینہ میعاد تک میں تمہیں مہلت دے رہا ہوں۔ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا، اور جب وہ مقررہ وقت اور معینہ مدت ختم ہو جائے گی تو پھر سامنے محتشم رب فرماتا ہے فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا، پھر ہم اپنے بندوں کو دیکھ رہے ہیں، جب وہ دیا ہوا وقت ختم ہو جائے گا تو پھر ہم خود اپنے بندوں کو دیکھ لیں گے کہ کس نے کیا کیا تھا۔ تو رب فرماتا ہے کہ اگر میں تمہارے اعمال پر تمہیں پکڑنا چاہوں تو روئے زمین پر کوئی ذی روش ہے باقی نہ رہے، سب کچھ تباہ و برباد ہو جائے۔